PTV कराची सेंटर में राइजिंग पाकिस्तान की इस खुसूसी नशिस्त में आपको मैं और सबीन वेलकम कहेंगे। अच्छा, वैसे तौसीफ, फरवरी में मुझे याद आए एक मरतबा आप गए थे जी दुबई एक्सपो पे, बड़ी रंगारंग तस्वीरें थी आपकी और मैं तो हैरान होगी कि कितना आपके अंदर छुपा एक वीलॉगर भी है। क्या एक्सपीरियंस था दुबई एक्सपीरियंस ये था कि वो जो पाकिस्तान का पेविलियन था हमारा दुबई एक्सपो में, वो ही इतना ज़बरदस्त और इतना यूनिक था कि वहाँ पे जाके हर एक का वीलॉगर जाग जाता है। और वहाँ पे मेरा ख्याल है आज हम आपको इसकी कुछ डिटेल्स बताएंगे, लेकिन वन ऑफ द मोस्ट विजिटेड पेविलियंस पूरी दुनिया के पेविलियंस में पाकिस्तान का पेविलियन वन ऑफ द मोस्ट विजिटेड पेविलियंस, यानी बहुत ज़्यादा लोग वहाँ पे गए। आज हमने सोचा राइजिंग पाकिस्तान में हम आपकी मुलाकात एक ऐसे मेहमान से कराएं जो इस पूरे पाकिस्तान पेविलियन के पेविलियन डायरेक्टर थे उस पूरे अरसे में वहाँ पे दुबई में, और इसकी क्या कहानी है, क्यों हमारे पेविलियन को कैसे इतने अवार्ड्स मिले, कैसे डिफरेंट इंटरनेशनल वीलॉगर्स और यूट्यूबर्स ने उसको टॉप 10 की लिस्ट में लेके आया, कोई टॉप 5 की लिस्ट में लेके आया, उसका एक्सटीरियर, उसका इंटीरियर, उसका सारा जो एक थीम थी वो इतनी यूनिक कैसे निकल के आई, ये सारी कहानी अलॉन्ग विद सम पिक्चर्स एंड वीडियोस आज हम फीचर करने चले हैं। राइजिंग पाकिस्तान में हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम रिजवान तारिक साहब, जो कि डायरेक्टर जनरल है ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान यानी कि TDAP के, और इस इदारे ने ये पाकिस्तान का पेविलियन हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से बनाया, सजाया, एग्जीक्यूट किया और बहुत ही दाद वसूल की। रिजवान साहब, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। गुड मॉर्निंग जी, थैंक यू जी, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। अब आप जब मुड़ के देखते हैं और इतना सक्सेस और इतनी सताइश और इतनी दाद और इतनी तालियां पाकिस्तान पेविलियन को, तो एक ख्वाब सा लगता होगा। हाँ बिल्कुल एक ख्वाब जो बहुत जल्दी गुजर गया, अच्छी चीज़ जल्दी से गुजर जाती है बट बहुत लंबा सफ़र था ये, तकरीबन 2.5 साल बल्कि हमें तैयारी में लग गए। ये वर्ल्ड एक्सपोज जो है हर 5 साल बाद होते हैं और एक इदारा है ब्यूरो इंटरनेशनल एग्जीबिशंस, जिसकी तमाम ममालिक उसके मेंबर्स हैं। फिर वहाँ पर बिडिंग होती है, फिर हर 5 साल के बाद एक 6 महीने का इवेंट लगता है। 2015 मिलान में हुआ था, उससे पहले शंघाई में हुआ था, अब 2025 ओसाका में होने जा रहा है। सो इस पाकिस्तान की तरफ से इतने बड़े स्केल पे किसी भी वर्ल्ड एक्सपो में ये पहली दफ़ा शिरकत थी। यूजुअली पाकिस्तान ने ये 100 साल से ये वर्ल्ड एक्सपोज हो रहे हैं, पाकिस्तान हुकूमत ने गवर्नमेंट के लेवल पे आज से पहले कभी शिरकत नहीं की थी। लेकिन फिर वो UAE के साथ हमारे ताल्लुकात इस किस्म के थे, हमारी लीडरशिप के इकोनॉमिक जो हमारे टाइज हैं उनके साथ। सो दिस वाज द फर्स्ट टाइम दैट द गवर्नमेंट ऑप्टेड टू पार्टिसिपेट। कैसा एक्सपीरियंस कैसा था? एक्सपीरियंस इन द सेंस कि लोगों का क्या रिएक्शन था? एक तो मैं ये कहूँगी कि अच्छा जी, बाकी लोग तो देख के पाकिस्तान का कल्चर देख के वो खुश होंगे सब कुछ, पाकिस्तानी जब विज़िट कर रहे थे आके दूसरे मुल्क में, आपको अपने मुल्क की कोई भी चीज़ एक इमेज में मिल जाए तो बड़ी खुशी हो रही होती है, और पूरा पवेलियन देख के मुझे ये शेयर करते हुए बड़ी खुशी महसूस होती है कि वी हैव मेड पाकिस्तानीज लिविंग अब्रॉड प्राउड ऑफ देयर कंट्री। वहाँ पर बहुत सारे पाकिस्तानी तमाम ममालिक से आते थे, स्पेशली हमारे जो बाहर ममालिक में जो रहते हैं पाकिस्तानी, और सब ने आके यही फीडबैक दिया कि आज हमें पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र है। एब्सोल्युटली। क्विक 2-3 मिनट में आपको पेविलियन की सैर करवाते हैं और फिर रिजवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे हम जानेंगे कि क्या अवार्ड्स मिले और क्यों मिले। जी, वीडियो प्ले करें कंट्रोल रूम।
واہ واہ واہ، مجھے تو وہ دن یاد آ گئے جو 4 دن میں نے اس ایکسپو میں گزارے تھے اور اس پیویلین کے میں جا کے خاص طور پہ سب سے پہلے ہم بات کرنا چاہیں گے رضوان صاحب، جو اس کا آؤٹر تھا، جو اس کا فساد تھا، کیا یونیک آرکیٹیکچر تھا، کس نے ڈیزائن کیا اور اس پہ بھی کیا ایوارڈز ملے، وہ بھی ضرور بتائیں۔ میں صرف بتانا چلوں آپ کو کہ جو سب سے چیلنجنگ ایلیمنٹ تھا پورے پویلین کا وہ یہ فساد تھا۔ آپ نے بلڈنگ کی شیپ دیکھی ہے، تو بلڈنگ کی جو شیپ تھی، جو ان آرکیٹیکٹ نے اس کو ڈیزائن کیا تھا، تو انہوں نے جو اپنی انسپریشن لی تھی وہ پاکستان کے جو خوبصورت پہاڑ ہیں ان سے لی تھی۔ سو if you see the building, it is shaped like mountains, and it is very irregular from outside. I mean, there's no plain surface, no straight surface. تو جب ہماری جو کریٹو ٹیم تھی، جو ہمارا پاکستان کا بیسٹ ٹیلنٹ، ہم نے ایڈوائزری بورڈ بنایا تھا، ایک کمیٹی بنائی ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ یہ پہاڑ تو ہیں لیکن پہاڑوں میں رنگ نہیں ہے پاکستان کے۔ تو پھر پاکستان کے ہم نے چاروں طرف نظر دوڑائی، لوگوں نے بھی ہمیں ایڈوائزز دیں، تو راشد رانا ہیں لاہور میں، بہت فیمس آرٹسٹ ہیں، گلوبلی ریناؤنڈ آرٹسٹ، ان کو پھر ہم نے انگیج کیا۔ پھر بلڈنگ کو زندہ باہر سے راشد رانا نے کیا۔ یہ جو فساد ہے یہ آپ دیکھ رہے تھے، یہ 24,000 میٹل پلیٹس ہیں ایلومینیم کی، ہاف مرر ہاف کلر، اینڈ آل آر ڈفرنٹ ان سائز اینڈ ڈفرنٹ ان کلر۔ اوئے ہوئے، یہ جو اس وقت ہم جی ہاں، اسکرین پہ تصویر دیکھ رہے ہیں، یہ 24,000 ڈائمنڈ پلیٹس ہیں، ڈائمنڈ پلیٹس ہیں، یعنی ایلومینیم سے پلیٹس ہیں، مراد ڈائمنڈ shape. شیپ، ڈائمنڈ شیپ، آل ڈفرنٹ ان سائز ڈفرنٹ ان کلر، بیکاز دا بلڈنگ ہیڈ سو مینی کانٹورس کہ ان کو سیٹ کرنا وہاں پر، اور ہمیں اسی کو بناتے بناتے کئی مطلب مہینے لگ گئے۔ جی ہاں، اچھا رضوان اور صاحب، انہوں نے اس کا نام دیا یونٹی آف آل دیٹ اپیئرس، جو پاکستان میں ایک ڈائیورسٹی ہے آف کلچرز، آف لینڈسکیپس، جو خوبصورت ہمارا ملک ہے جس میں صحرا سے لے کے خوبصورت پہاڑ، دریا، زبانیں بولی جاتی ہیں، کتنی زبانیں، مختلف کتنے مذاہب ہیں، سو ان رنگ سب رنگ کو کے انہوں نے لوگ ان ہیں۔ رنگوں میں سمو دیا۔ اور مجھے یاد ہے کہ جب اور یہ چیز آپ کو تصویر میں یا ویڈیو میں کیپچر نہیں ہو سکتی، یہ اس بلڈنگ کا حسن تھا ہیومن آئی میں، اس لیے کہ آپ جب ایک جگہ پہ کھڑے ہیں، اگر آپ واک کر کے ایسے چلتے جائیں تو یہ ٹائلز جو ہیں اپنے رنگ چینج کر بدلتی جاتی ہیں، اور میرا خیال ہے کہ وہاں پہ میں دیکھ رہا تھا لوگ آ کے باقاعدہ ایسے کھڑے ہو کے، یہ واحد بلڈنگ تھی جس کی بلڈنگ کے ارد گرد ایسے چکر لگا کے دیکھتے تو پھر کہنا مناسب رہے گا کہ 2-2.5 سال لگ گئے آپ لوگوں کو صرف تیاری میں۔ جی، سب سے پہلا جو چیلنج تھا، ہمارے پاس وہاں پر 3 ڈسٹرکٹس تھے ایکسپو 2020 میں، اپرچونٹی، موبلٹی اینڈ سسٹینیبلٹی۔ تو ہمارا پویلین تھا وہ اپرچونٹی ڈسٹرکٹ میں تھا، اور لارج سائز پویلین تھا، تقریباً 3500 اسکوائر میٹر ہمارا پلاٹ سائز تھا۔ اور پھر ہمیں جو پلاٹ لینے کے بعد ہمیں جو سب سے بڑا چیلنج یہ تھا کہ ہم نے پاکستان سے سب سے جو بیسٹ ٹیلنٹ ہے اس کو اکٹھا کرنا ہے، آن بورڈ لے کے آنا ہے۔ اب جب آپ بہت سارے ٹیلنٹ کو اکٹھا کرتے ہیں، اوبیسلی ان سب کو کنورج کرانا، ایک پوائنٹ آف ویو پہ، ایک چیز پہ آمادہ کرانا، اور یہ کریٹو لوگ جو ہیں بڑے اڑنے پہ آئے تو اڑ جاتے ہیں پھر، ہے نا؟ آپ پھر جو میرا چیلنج تھا، سو ان سب کو ساتھ لے کے آپ جو کہنا چاہ رہے تھے میں نے خود ہی کہہ دیا، بٹ ہمیں بہت سارے لوگوں نے بہت سپورٹ کیا، سب نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اس میں۔ تھوڑے ہمیں نمایاں نام بتائیں نور جہاں۔ ہمارے جو میں ضرور بتانا چاہوں گا کہ شاہد عبداللہ صاحب جو ایک بڑے مشہور آرکیٹیکٹ ہیں، یاور جلانی، محبوب خان، یہ ہماری کریٹو ریویو کمیٹی بنائی تھی ہم نے، جو کہ ہم ڈفرینٹ جو بیسٹ ٹیلنٹ کو اکٹھا کر رہے تھے، ان کے کام کو وہ سپروائز کرتے تھے۔ نمایاں طور پہ جو ہماری لیڈ کیوریٹر تھیں وہ مسز نور جہاں بلگرامی تھیں، جن کو کسی تعارف کی کوئی وہ ضرورت نہیں، مطلب بہت بڑا نام پاکستان کی۔ جہاں راشد نے باہر سے بلڈنگ کو زندہ کیا، نور جہاں نے پورا پاکستان اس 30 منٹ کی جرنی میں سمو دیا۔ اور ان کے علاوہ نور جہاں نے پھر جو ٹیلنٹ سلیکٹ کیا، جن لوگوں نے ویڈیوز بنائیں، جن لوگوں نے میوزک بنایا، مثال کے طور پہ اگر آپ جب تشریف لے کے آئے ہوں گے تو لینڈسکیپس کی ویڈیو تھی۔ جی یہ نثار ملک صاحب ہیں، واک اباؤٹ فلمز اسلام آباد میں ہوتے ہیں، یہ نیشنل جیوگرافک اور BBC کے لیے ویڈیو بناتے ہیں۔ ملک صاحب بھی بہت بڑا نام ہے پاکستان کے اندر میڈیا، اور اس ویڈیو نے پوری دنیا کے دل جیت لیا۔ اور جو میوزک تھا، آئی تھنک روہیل حیات نے اس کا میوزک کیا تھا، اور وہ میوزک کی سب سے خوبصورت بات مجھے جو لگی کہ بلڈنگ میں انٹر ہونے سے پہلے ہی آپ میوزک سننا شروع کر دیں، باہر سے ہی آپ اس کا ایکسپیرینس۔ جی ہاں، سو مائی دھائی نے وہ جو باہر والا آپ کو جو برج کے نیچے میوزک آتا ہے، وہ مائی دھائی نے بنایا تھا۔ میں اس ویڈیو کے بارے میں بتاتا چلوں کہ نثار ملک ہیڈ ڈن اے ونڈرفل جاب۔ نثار ملک نے پہلے تو بہت ساری ویڈیوز بنائی، لیکن اس ویڈیو کے لیے پاکستان کی جو انٹائر لینتھ اینڈ بریتھ
was filmed on helicopters twice. ओए हो। Once in winters and the second time it was in spring. अच्छा So- अब ये बताएं कि थोड़ा सा आते हैं उन अवार्ड्स की जानिब जो कि हमारे इस पेविलियन को मिले। सबसे पहले बताएं कि कितने ममालिक के पेविलियंस थे और उसमें से हमें कौन कौन से जी अवार्ड? हाँ, तकरीबन 192 कंट्रीज़ थी। उसके अलावा चंद एक कॉर्पोरेट पवेलियंस भी थे जो बड़े बड़ी वर्ल्ड कॉर्पोरेट्स हैं, मल्टीनेशनल्स हैं, उनके भी पवेलियंस थे। सो वहाँ स्मॉल साइज़ भी थे, मीडियम साइज़ भी थे, लार्ज भी थे और एक्स्ट्रा लार्ज। एक्स्ट्रा लार्ज तो पवेलियन जो थे वो 2-3 ही थे। पाकिस्तान वाज इन द लार्ज कैटेगरी। वहाँ पर जो मैं सबसे बड़ा अवार्ड मिला वो सिल्वर अवार्ड मिला फॉर द बेस्ट एग्जीबिशन। नाउ द एग्जीबिशन वाज द बिल्डिंग, द इनर जर्नी, जो 30 मिनट का सफ़र है बिल्डिंग का। हमारा जो स्टाफ मेहमानों को कंडक्ट कर रहा था, जिस तरह से ब्रीफ कर रहा था, और जो पूरा फ्लो था एग्जीबिशन का, इन तमाम एलिमेंट्स को उन्होंने मद्देनज़र रखते हुए एक ज्यूरी आई थी जो कि पूरी दुनिया से जो एक्सपर्ट्स थे एग्जीबिशंस के, उन्होंने आके पाकिस्तान पवेलियन का पूरा विजिट किया, इंडिपेंडेंटली जज किया, एंड देन वी वर गिवन द सिल्वर अवार्ड। सिल्वर अवार्ड। So गोल्ड गालिबन जापान को मिला। एंड देन सम अदर कंट्री गॉट द ब्रॉन्ज। इसी तरह हमें जो दूसरा अवार्ड मिला वो एक प्राइवेट अवार्ड था। बुज सीईओ एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो सीईओज़ का क्लब है, उन्होंने फॉर द बेस्ट एक्सटीरियर राशिद राना का जो एक्सटीरियर था उसको नो डाउट बेस्ट अवार्ड दिया। एंड द थर्ड अवार्ड दैट वी गॉट वाज फ्रॉम एन आर्किटेक्चरल मैगजीन 2A के नाम से है, उन्होंने भी फॉर द बेस्ट आर्किटेक्चरल डिज़ाइन हमें अवार्ड दिया। सो माशाल्लाह ये अवार्ड तो अपनी जगह पे, लेकिन जैसे मैंने पहले जिक्र किया था कि जो हमने पाकिस्तानियों के वहाँ दिल जीते और उनको कितने लोगों ने विजिट किया? तकरीबन 6 महीने में 14 लाख, क्योंकि 14 हमारे लाख? पास ये बिल्कुल ही ट्रांसपेरेंट नंबर है, बिकॉज देयर वर मशीन्स इंस्टॉल्ड जो कि लोगों को स्कैन करती थी तो वो काउंट करती थी। अच्छा, पूरे एक्सपो में तकरीबन 2 करोड़ 40 लाख लोगों ने 6 महीने में, बट इतना बड़ा था। इतना बड़ा हाँ जी। मतलब मैं भी ज़ाहिर है मेरा ख्याल है मैक्सिमम 15-18 मैं विजिट कर सका सर जी। अपनी इंटरेस्ट के, बिल्कुल। लेकिन आप पूरे 190 ममालिक आप विजिट कर भी नहीं सकते। It was huge. It was huge. हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं राइजिंग पाकिस्तान में। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो रिजवान तारिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डायरेक्टर जनरल ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान TDAP के DG, और हम आज बात कर रहे हैं दुबई एक्सपो में पाकिस्तान के पेविलियन की और उसकी खूबसूरती की। ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो मैं रिजवान साहब से ज़रूर बात करना चाहूँगा कि इसको वो पाकिस्तान का जो हम कहते हैं जी सॉफ्ट इमेज, पाकिस्तान की डॉक्यूमेंट्री, इंटरनेशनल मीडिया एक ख़ास नैरेटिव बिल्ड करता है, इंटरनेशनल मीडिया एक ख़ास एंगल से पाकिस्तान को दिखाता है। ऐसे में इस तरह के इनिशिएटिव्स लॉन्गर रन में क्या इम्पैक्ट डाल सकते हैं? क्योंकि वहाँ मैं देख रहा था दुनिया जहान से स्टूडेंट्स आए हुए थे और वो उनके लिए आंखें खुली की खुली रह गई, वो दंग रह गए कि ये है पाकिस्तान। सो इसकी फ्यूचर सस्टेनेबिलिटी इस तरह के इनिशिएटिव की रिजवान तारिक कैसे देखते हैं, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। रिजवान तारिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं और जो हम देख रहे थे दुबई एक्सपो की पिक्चर्स हमने देखी सारी, और बहुत धूम भी मची हुई थी जनाब। पाकिस्तान का पवेलियन कितना खूबसूरत लग रहा था, अभी हमने पिक्चर्स में भी देखा। रिजवान साहब, इस तरह के इनिशिएटिव्स कितने ज़रूरी हैं अभी कि लिया जाए पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज, एक पॉजिटिव इमेज पूरी दुनिया को दिखाने के लिए? अब आगे क्या प्लान्स है आगे आपके? मैं चाहूँगी इस पर भी थोड़ी सी नज़र डालें। इसमें जी ऐसा है कि जी खेल का मज़ा जीतेंगे तब आप तभी जीतेंगे, आप तभी जीतेंगे जब आप मैदान में उतरेंगे। तो अगर आप मैदान में उतरेंगे ही नहीं तो आपका जीतने का तो कोई चांस ही नहीं है। सो यू आर ऑलरेडी अ लूज़र। सो आई थिंक हाईएस्ट लेवल पे बड़ी रियलाइजेशन थी इस बात की, और हमें ऑब्जेक्टिव जो दिया गया था कि आपने पाकिस्तान में टूरिज़म को, ट्रेड और इन्वेस्टमेंट को प्रमोट करना है। सो दैट्स अ वेरी चैलेंजिंग टास्क। एक हज़ारों लोग डेली आपको विजिट करें जिसमें उन्होंने कई ममालिक में जाना है। आपने 15 मिनट में या आधे घंटे की जर्नी में एक तो उनको पाकिस्तान की तरफ रुजू करना है, और फिर आपने उनको पाकिस्तान का एम्बेसडर बनाना है, और जो लोग बिजनेसमैन हैं आपने उनसे कहना है कि पाकिस्तान के साथ कारोबार करें और आके इन्वेस्टमेंट भी करें। सो काफ़ी डाइवर्स किस्म का टारगेट था। सो द होल कंट्री वाज इन्वॉल्व्ड। सारे सूबे, हमारा फेडरल बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, हमारी फेडरल मिनिस्ट्रीज़,
ہمارے جو پروونشل بورڈز آف انویسٹمنٹ ہیں، خواہ وہ بلوچستان کا ہو، سندھ کا ہو، کے پی کا ہو، چاہے وہ پنجاب کا ہو، گلگت بلتستان، آزاد جموں اینڈ کشمیر، جس صوبے کے پاس جو تھا آبجیکٹیوز تھے، ان کی فیزیبلٹیز تھیں، ان کے پاس پروجیکٹس تھے، ہم نے پورے 6 مہینے کو مہینوں میں ڈیوائڈ کیا ہوا تھا، اور وہاں ڈیلی 2 یا 3 ورکشاپس، روڈ شوز، سیمینارز کر رہے ہوتے تھے. کانسرٹس ہو رہے ہوتے تھے، کانسرٹس بھی ہو رہے تھے. ہم نے تقریباً 6 مہینے میں 300 ایونٹس کیے ادر دین دا مین ایگزیبیشنس. دا مین ایگزیبیشن وڈ اوپن ایٹ 10 in the morning، اور اس کے بعد رات کو 10 بجے تک چلتا تھا، کبھی کبھار رات کے 11-12 بجے تک چلتا تھا، لیکن ساتھ ساتھ اندر ایکٹیویٹیز بھی ہو رہی تھی. کیونکہ اگر جیسے کہ آپ نے وہ ہمارا ایگزیبیشن دیکھا تو اس میں 8 اسپیسز تھیں. پہلی جو نور جہاں نے جو اس کو کنسیو کیا تھا پوری جرنی کو، اس کو انہوں نے نام دیا تھا پاکستان دا ہڈن ٹریجر. سو دنیا کو پتہ ہی نہیں ہے پاکستان کے بارے میں. آپ باہر کے ممالک میں جا کے پوچھیں لوگوں سے پاکستان، کیونکہ وہ خوبصورتی اس طرح سے دکھا نہیں پا رہے ہیں، لوگوں کو پتہ نہیں ہے. سو انہوں نے جو پاکستان کے ہڈن ٹریجرز تھے وہ لوگوں کو دکھائے وہاں پر. سو جرنی جب پہلی اسپیس تھی اس میں وہ اسٹارٹ ہوتی تھی، ایک تو پہلے لوگ باہر راشد رانا کا فساد دیکھ کے آتے تھے، اور جیسے ہی وہ اندر آتے تھے تو وہاں پر جو پہلی ہماری اسپیس تھی دیٹ وڈ ٹیک دیم بیک 4000 ایئرس. جی وہاں سے وہ جرنی سٹارٹ ہوتی تھی. تو جیسے ہی لوگ اندر آتے تھے تو پاکستان کا جو 4000 سال پرانی ہسٹری ہے مہر گڑھ سے، جو کہ بلوچستان میں ہمیں بھی نہیں، ہمارے پاکستانی بھائیوں بہنوں کو نہیں پتہ ہوگا کہ 4000 سال، وہ ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ صرف موئنجو دڑو ہے، بٹ 4000 سال پرانی بھی ایک سویلائزیشن ہے مہر گڑھ کے نام سے بلوچستان میں. وہاں سے وہ جرنی سٹارٹ ہوتی تھی اس ایریا کی وچ از ناؤ پریزنٹ ڈے پاکستان. And then we take you all the way to the British rule, and then 1947 when Pakistan came into existence. اس کے بعد جو اگلی اسپیس تھی وہ تھی the pathway of mirrors، جس میں شیش محل کا اس میں میں آپ کو بتانا چاہوں کہ جو اگر آپ نے وہاں جو مرر ورک دیکھا تھا، آئینہ کاری کا کام، یہ ایکچوئل میں تاج ہمارے شیش محل میں ہوا ہے. اچھا. اور جو ہمارے کرافٹسمین تھے انفارچونیٹلی جنہوں نے وہ بنایا لاہور میں، ایک ڈائنگ آرٹ ہے، تو بیچارے جس دن اس کو پیک کر کے بھجوانا بھیج رہے تھے دبئی، ان کا انتقال ہو گیا. پھر ان کے بیٹے نے آ کے، استاد رفاقت نے بنایا تھا، پھر ان کے بیٹے نے آ کے اس کو انسٹال کیا، جن کو پھر ہم نے صدر پاکستان سے بھی ملوایا وہاں پر. اور اس کے بعد جو اگلی اسپیس تھی وہ تھی لینڈسکیپس کی، جو میں نے نثار ملک کی ذکر کیا، اینڈ اٹ واز بریتھ ٹیکنگ. آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہوگی، وہ ہمارے سوشل میڈیا پہ بھی، سوشل بہت وائرل ہوئی، اور وہاں پہ تو کھڑے ہونے کی جگہ نہیں ملتی تھی، اس لیے کہ لوگ ایک دفعہ وہ پورا لوپ ختم ہوتا تھا پھر وہیں رکتے تھے کہ ہم نے دوبارہ دیکھنا ہے. پیچھے لائن لگی ہوئی ہوتی تھی، لوگ کہتے تھے آگے جاؤ، اتنا رش تھا. اور دنیا جہان کے لوگ، اور مجھے جو بڑی خوبصورت انٹرسٹنگ چیز لگی کہ انڈینز بہت تھے، اور ہماری جو لائن لگی ہوتی تھی ہمارے پیویلین میں، اس میں میں نے ویسے جا کے رینڈملی لوگوں سے بات کرتا تھا، اس میں انڈینز تھے. میں ویسے پوچھتا تھا آپ کیا کہتے ہیں، ہم پاکستان دیکھنے آئے. اور وہ جب نکل کے جا رہے ہوتے تھے تو وہ تو گنگ، وہ بات ہی نہیں کر رہے ہوتے تھے. وہ کہتے تھے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ پاکستان اتنا خوبصورت. میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ اس اسپیس کے بعد جو چوتھی اور پانچویں اسپیس تھی اس کا نام تھا سیکرٹ اسپیسز. وہ جو ہماری ریلیجس اور کلچرل ڈائیورسٹی ہے اس کو شوکیس کیا گیا تھا. ہمارے بڑے مشہور فلم ڈائریکٹر ہیں محمود جمشید کے نام سے، جامی جنہیں کہتے ہیں، انہوں نے وہ ساری فلم کی، اور انہوں نے بھی نثار ملک کی طرح پاکستان کی ساری لینتھ اینڈ بریتھ میں جتنے بھی مذاہب کے ورشپ پلیسز ہیں ان کو کیپچر کیا. وہ بھی گلگت بلتستان سے اوپر تک گئے اور وہاں سے انہوں نے یہ فلم بنائی. اور یہ جو فارنرز تھے ہمارے جیسے ہمارے پڑوسی ممالک کے جو وزٹرز آتے تھے، وہ حیران ہو گئے دیکھ کے کہ یہ پاکستان میں ان لوگوں کو اپنے مذاہب کے تمام تہوار منانے کی اجازت ہے. یس. سو وی لیو، کیونکہ بھی پتہ نا جو برانڈنگ ہماری ہوئی بھی ہے وہ اتنی نیگیٹو. جی. اینڈ دیٹ سیکشن ریئلی ہیلپڈ اس ڈسپیل دا نیگیٹیوٹی ایسوسیٹیڈ ود پاکستان. وہاں پارسی مذہب کی بھی شوکیس تھی، کرسچینٹی کے بھی، وہاں ہندوز کے جو ٹیمپل ہیں، سکھ ہیں، بدھ مت کے جو ہمارے پاس اتنی بڑی آرکیولوجیکل ہیریٹیج ہے. اور اس کا 2 مقصد تھے، ایک تو نیگیٹیوٹی کو ڈسپیل کرنا اور ریلیجس ٹورزم کو پروموٹ کرنا. بالکل. پاکستان میں آپ کو پتہ ہوگا کہ ہر سال کافی لوگ فار ایسٹ سے بدھزم کے یہاں پر آتے ہیں، ان کے فیسٹیولز ہوتے ہیں. اسی طرح سکھ بھائی، ہندو یاتری بھی آتے ہیں یہاں پر. جی ہاں.
सो उसके बाद जो अगली स्पेस थी हमारी, दैट वाज लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, दैट वाज मॉडर्न डे पाकिस्तान, कि जहाँ हमारे पास एक रिच हिस्ट्री है, हमारे पास क्राफ्ट्समैनशिप है, हमारे पास ब्यूटीफुल लैंडस्केप्स हैं, हम एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहते हैं, मजहबी हम आंगी है, तो पाकिस्तान इज़ अ राइजिंग कंट्री, राइट। उसमें जितनी भी हमारी इकोनॉमिक प्रोग्रेस है, हमारी इंडस्ट्री, हाईटेक, हमारे टेक्नोलॉजी का बड़ा ज़बरदस्त डिस्प्ले, वुमेन एम्पावरमेंट, उसमें ख़वातीन को हमने स्पेशली काफ़ी ज़्यादा उसमें उनको प्रोजेक्ट किया कि हम वो भी आगे बढ़ रही हैं। और उसमें जो सबसे अच्छा उस स्पेस में एक जो एलिमेंट था जो लोगों को बड़ा पसंद आया, वो था पिंक सॉल्ट। हमने तकरीबन 2.5 टन का इतना बड़ा रॉक मोनोलिथ हमने खेवड़ा से मंगवा के उसको वहाँ पर रखा था, एंड पीपल डिडंट नो। वैसे मैंने मतलब शुरू में शक पड़ा था कि ये फाइबर ग्लास का बना है, इट वाज ओरिजिनल। हाँ, वो फिर मैंने उसकी तहकीक की और पता लगा कि वो ओरिजिनल पूरा जो हमारा पिंक सॉल्ट का इतना बड़ा पत्थर जो है उसको बहुत खूबसूरत तरीके से डिस्प्ले किया। सो ये भी बड़े अच्छे हमारे एक आर्टिस्ट थे, सादान साहब, जो NCA के ग्रेजुएट थे, उन्होंने ये पूरा कंसीव किया। आपने वहाँ चंद उड़ते हुए पत्थर भी देखे जी होंगे। जी जी जी, उसके इसमें 24 मिनरल्स होते हैं, 84 सॉरी, तो वो सारे वहाँ पे उन्होंने उनको थोड़ा चंद को दिखाया कि ये मिनरल्स जो हैं इसमें उड़ रहे थे वहाँ तो से। दुनिया को नहीं पता था कि ये पिंक सॉल्ट जो कि पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट होता है, वो पाकिस्तान से होता है, इट इज़ कमिंग फ्रॉम पाकिस्तान, एंड वी हैव द सेकंड लार्जेस्ट माइन ऑफ रॉक सॉल्ट खेवड़ा इन द वर्ल्ड आफ्टर पोलैंड। लोगों को पता ही नहीं। सो उसके बाद फिर हमने सॉरी मैं ज़रा आपको कंप्लीट कर दूं जर्नी। तो ये 6 स्पेसेस हो गई थी। उसके बाद फिर हमने जो पाकिस्तान एज अ रिस्पॉन्सिबल नेशन क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम कर रहा है, तो हमने वो भी बड़ा खूबसूरत हमने एक खूबसूरत display था। जो हमने रिफॉरेस्टेशन पे काम किया है, अरबों दरख्त लगाए हैं। सो एज यू वुड सी, अभी फ्लड्स आए तो पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द मोस्ट अफेक्टेड कंट्रीज जी। बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज। तो हमने लोग, क्योंकि जो एक्सपो था, एक्सपो का जो मकसद था जितने भी ग्लोबल चैलेंजेस हैं उनको भी डिस्कस किया जाए, क्योंकि तमाम कंट्रीज़ एक प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल थी। तो हमने लोगों को ये भी बताया कि जहाँ पाकिस्तान की हिस्ट्री है, कल्चर है, रिलीजियस हार्मनी है, राइजिंग कंट्री है, देन वी आर आल्सो रिस्पॉन्सिबल। जहाँ पर ये एग्जीबिशन था वहाँ पाकिस्तान की कुजीन भी, फूड टूरिज़म को प्रमोट करने के लिए भी हमने 2 रेस्टोरेंट्स बनाए हुए थे, जहाँ पर हमारे शेफ़ थे वो पाकिस्तान से आए थे, शेफ़ आमिर, जो कि मैरियट इस्लामाबाद में भी हेड शेफ़ रहे। तो जो पाकिस्तान के चारों सूबों का बेस्ट कुजीन था, गिलगित का, कश्मीर का, उन्होंने वहाँ पर उसको प्रोजेक्ट किया। और वो मैं बताते हुए बड़ी खुशी होती है कि सुबह 10 बजे से लेकर रात 12 बजे तक वो खचाखच भरा होता था। आखिर में रिजवान साहब हमें बताएं कि व्हाट इज़ द सस्टेनेबिलिटी। अब वो ये सारी चीज़ ख़त्म हो जाएगी, मेरा तो ख्याल है 14 लाख लोगों ने विज़िट किया। नॉट ओनली दैट, जब हमें गवर्नमेंट ने ऑब्जेक्टिव दिया कि व्हाट विल बी अचीव आउट ऑफ दिस 6 महीने, इट्स अ लॉन्ग पीरियड। यूजुअली ट्रेड एग्जीबिशंस आर नॉट मोर देन 3 to 5 days, और 6 महीने एक चीज़ को ज़िंदा रखना। सो व्हाट विल बी अचीव आउट ऑफ इट। तो हमारा पहला ऑब्जेक्टिव था टूरिज़म को प्रमोट करना, फिर ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट। मुझे बताते हुए बड़ी खुशी होती है कि हमारे तमाम सूबों ने जो हमें सपोर्ट की, तो तकरीबन 125 MOU साइन हुए वहाँ पर। और जो फिगर्स रिपोर्ट हुई वो तकरीबन अराउंड $15 बिलियन की इन्वेस्टमेंट MOUs वहाँ पर साइन हुए, कमिटमेंट्स हुई। अब इंशाअल्लाह ताला जो हमारे रेलिवेंट स्टेक होल्डर्स हैं पाकिस्तान में, सूबे हैं, जो रेलिवेंट फेडरल मिनिस्ट्रीज़ हैं, दे आर गोइंग टू मटीरियलाइज। सो ओसाका होने जा रहा है, और इंशाल्लाह काम शुरू हो गया ओसाका पे अभी से। अभी हुकूमत उस पर डिसाइड करेगी, आपको उसको छुट्टी ना मिली जिसने सबक याद किया। इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए सब कुछ हाजिर है। सो लेकिन इंशाल्लाह गवर्नमेंट इज़ गोइंग टू डिसाइड नाउ। एक तो कोविड पेंडेमिक की वजह से भी 5th 6th वेव आ गई, तो थिंग्स हैव स्लोड डाउन, देयर इज इकोनॉमिक रिसेशन ग्लोबली, सो द गवर्नमेंट विल सून डिसाइड। एंड लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि इस तरह की चीज़ जो है वो कितनी भी बड़ी डॉक्यूमेंट्रियाँ आप कितनी भी बड़े अल जज़ीरा तो BBC तो CNN पे चला दें, पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज की कैंपेन कर दें, लेकिन जो इस तरह की चीज़ ने काम किया है उसका कोई मैच नहीं है। एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू एंड योर टीम एंड ऑल द, मेरे ख्याल इतने नाम है कि सबका नाम लेना भी मुमकिन नहीं है। मैं इसमें न सिर्फ वो टीम शामिल थी जिसने एग्जीबिशन को सेटअप किया, बिल्डिंग को सजाया,
اس میں وہ بھی ٹیمز تھیں جنہوں نے بلڈنگ کو مینٹین کیا, بلڈنگ کے ایئر کنڈیشننگ کو مینٹین کیا, پلمبنگ کو مینٹین کیا, الیکٹریسٹی کو مینٹین کیا. پھر وہ ٹیم تھی جس نے سوشل میڈیا پہ اتنا بڑا ہائپ کریٹ کیا, پی آر اور مارکیٹنگ کی. ایک وہ بھی ٹیم تھی جس نے 300 ایونٹس آرگنائز کیے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ باہر ڈیلی ایک میوزیکل پرفارمنس ہوتی تھی. کئی کانسرٹس کیے ہم نے کامن وینیوز پہ, ایکسپو پہ. بڑے بڑے پاکستان کے نامور اس میں سنگرز آئے اور ہم سب نے مل کے انفیکٹ پورے پاکستان نے جن لوگوں نے وزٹ کیا, جنہوں نے ولاگز بنائے, جنہوں نے سو ہمارے جو 14 لاکھ وزٹرز تھے اس میں موسٹلی دے ور فارنرز. جی آف کورس, بیکاز آئی وڈ بی آن دا فلور آل دا ٹائم. تو یورپ سے, امریکہ سے, افریقہ سے, فار ایسٹ سے, پیپل ہیڈ نیور سین جا ڈراپنگ ایکسپیرینس تھا سب کے لیے. رضوان صاحب, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم اینڈ کنگریچولیشنز. ہم نے سوچا رائزنگ پاکستان میں ہم پاکستان پیویلین کو آج فیچر کریں, اور جو لوگ نہیں جا سکے دبئی ان کو بتائیں کہ یہ کتنی بڑی اچیومنٹ تھی جو حکومت پاکستان نے کی. بہت بہت شکریہ جی, تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ. جی سبین, بالکل جی, میں نے وزٹ نہیں کیا لیکن یہاں بیٹھ کے میں نے سارا وزٹ کر لیا, سارا ایکسپیرینس میرے مائنڈ میں. آئی ریئلی ہوپ کہ آگے بھی پاکستان ایسے انیشیٹیوز لے جس سے پاکستان کا پازیٹیو امیج پروموٹ ہو, اور ہمارا سوشل میڈیا بھی اس میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے پروموشن کے لیے, ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے. آپ اپنے علاقوں کے پکچرز ہمیں بھیجتے ہیں, ہم اپنی اسکرین پہ دکھاتے ہیں آپ کے کھانے, آپ کا کلچر, آپ کس طرح سے رہتے ہیں, آپ کو کیا اچھا لگتا ہے, ہمیں بتاتے رہیے گا. اسی طرح سے ہم مل کے پاکستان کو پروموٹ کرتے رہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.